23वां बाब। मजहबी ईदें। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इस्राएल से कह कि खुदावंद की ईदें जिनका तुमको मुकद्दस मजमू के लिए ऐलान देना होगा, मेरी वो ईदें ये हैं। 6 दिन कामकाज किया जाए, पर 7वां दिन खास आराम का और मुकद्दस मजमे का सब्बत है। उस रोज किसी तरह का काम ना करना। वो तुम्हारी सब सकूनतगाहों में खुदावंद का सब्बत है। खुदावंद की ईदें जिनका ऐलान तुमको मुकद्दस मजमू के लिए वक्त मुअय्यन पर करना होगा, सो ये हैं। फसह और बेखमीरी रोटी। पहले महीने की 14वीं तारीख को शाम के वक्त खुदावंद की फसह हुआ करे, और उसी महीने की 15वीं तारीख को खुदावंद के लिए ईद फतीर हो। उसमें तुम 7 दिन तक बेखमीरी रोटी खाना। पहले दिन तुम्हारा मुकद्दस मजमा हो, उसमें तुम कोई खादमाना काम ना करना, और 7 दिन तुम खुदावंद के हजूर आतशीन कुर्बानी गुजरानना, और 7वें दिन फिर मुकद्दस मजमा हो। उस रोज तुम कोई खादमाना काम ना करना। और खुदावंद ने मूसा से कहा, बनी इस्राएल से कह कि जब तुम उस मुल्क में जो मैं तुमको देता हूं दाखिल हो जाओ और उसकी फसल काटो, तो तुम अपनी फसल के पहले फलों का एक पूला काहिन के पास लाना, और वो उसे खुदावंद के हजूर हिलाए, ताकि वो तुम्हारी तरफ से कबूल हो, और काहिन उसे सब्बत के दूसरे दिन सुबह को हिलाए। और जिस दिन तुम पूले को हिलवाओ, उसी दिन एक नर बेऐब यकसाला बर्रा सोख्तनी कुर्बानी के तौर पर खुदावंद के हजूर गुजरानना, और उसके साथ नजर की कुर्बानी के लिए तेल मिला हुआ मैदा ऐफा के 2/2 हिस्से के बराबर हो, ताकि वो आतशीन कुर्बानी के तौर पर खुदावंद के हजूर राहत अंगेज खुशबू के लिए जलाई जाए। और उसके साथ मैं का तपावन हीन के 4थे हिस्से के बराबर मैं लेकर करना। और जब तक तुम अपने खुदा के लिए ये चढ़ावा ना ले आओ, उस दिन तक नई फसल की रोटी या भुना हुआ अनाज या हरी बालें हरगिज न खाना। तुम्हारी सब सकूनत गाहों में पुश्त दर पुश्त हमेशा यही आइन रहेगा। फसली ईद। और तुम सब्बत के दूसरे दिन से, जिस दिन हिलाने की कुर्बानी के लिए पूला लाओगे, गिनना शुरू करना, जब तक 7 सब्बत पूरे न हो जाएं, और 7वें सब्बत के दूसरे दिन तक 50 दिन गिन लेना। तब तुम खुदावंद के लिए नजर की नई कुर्बानी गुजरानना। तुम अपने घरों में से एफा के 2/3 हिस्से के वजन के मैदे के 2 गिरदे हिलाने की कुर्बानी के लिए ले आना। वो खमीर के साथ पकाए जाएं, ताकि खुदावंद के लिए पहले फल ठहरे। और उन गिरदों के साथ ही तुम 7 यकसाला बेऐब बर्रे और 1 बछड़ा और 2 मेंढे लाना, ताकि वो अपनी अपनी नजर की कुर्बानी और तपावन के साथ खुदावंद के हजूर सोख्तनी कुर्बानी के तौर पर गुजराने जाएं, और खुदावंद के हजूर राहत अंगेज खुशबू की आतशीन कुर्बानी ठहरे। और तुम खता की कुर्बानी के लिए 1 बकरा और सलामती के ज़बिये के लिए 2 यकसाला नर बर्रे चढ़ाना। और काहिन इनको पहले फल के दोनों गिरदों के साथ लेकर उन दोनों बर्रों समेत हिलाने की कुर्बानी के तौर पर खुदावंद के हजूर हिलाए। वो खुदावंद के लिए मुकद्दस और काहिन का हिस्सा ठहरे। और तुम ऐन उसी दिन ऐलान कर देना, उस रोज तुम्हारा मुकद्दस मजमा हो। तुम उस दिन कोई खादमाना काम न करना। तुम्हारी सब सकूनत गाहों में पुश्त दर पुश्त सदा यही आइन रहेगा। और जब तुम अपनी जमीन की पैदावार की फसल काटो, तो तू अपने खेत को कोने कोने तक पूरा ना काटना, और ना अपनी फसल की गिरी पड़ी बालों को जमा करना, बल्कि उनको गरीबों और मुसाफिरों के लिए छोड़ देना। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ।
نئے سال کی عید۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، بنی اسرائیل سے کہہ کہ 7ویں مہینے کی پہلی تاریخ تمہارے لیے خاص آرام کا دن ہو، اس میں یادگاری کے لیے نرسنگے پھونکے جائیں اور مقدس مجمع ہو۔ تم اس روز کوئی خادمانہ کام نہ کرنا اور خداوند کے حضور آتشین قربانی گزراننا۔ یوم کفارہ۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، اسی 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو کفارے کا دن ہے۔ اس روز تمہارا مقدس مجمع ہو اور تم اپنی جانوں کو دکھ دینا اور خداوند کے حضور آتشین قربانی گزراننا۔ تم اس دن کسی طرح کا کام نہ کرنا، کیونکہ وہ کفارے کا دن ہے، جس میں خداوند تمہارے خدا کے حضور تمہارے لیے کفارہ دیا جائے گا۔ جو شخص اس دن اپنی جان کو دکھ نہ دے، وہ اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا، اور جو شخص اس دن کسی طرح کا کام کرے، اسے میں اس کے لوگوں میں سے فنا کر دوں گا۔ تم کسی طرح کا کام مت کرنا۔ تمہاری سب سکونت گاہوں میں پشت در پشت سدا یہی آئین رہے گا۔ یہ تمہارے لیے خاص آرام کا سبت ہو، اس میں تم اپنی جانوں کو دکھ دینا۔ تم اس مہینے کی 9ویں تاریخ کی شام سے دوسری شام تک اپنا سبت ماننا۔ عید خیام۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، بنی اسرائیل سے کہہ کہ اسی 7ویں مہینے کی 15ویں تاریخ سے لے کر 7 دن تک خداوند کے لیے عید خیام ہوگی۔ پہلے دن مقدس مجمع ہو، تم اس دن کوئی خادمانہ کام نہ کرنا۔ تم 7 دن برابر خداوند کے حضور آتشین قربانی گزراننا۔ 8ویں دن تمہارا مقدس مجمع ہو اور پھر خداوند کے حضور آتشین قربانی گزراننا۔ وہ خاص مجمع ہے، اس میں کوئی خادمانہ کام نہ کرنا۔ یہ خداوند کی مقررہ عیدیں ہیں، جن میں تم مقدس مجمعوں کا اعلان کرنا، تاکہ خداوند کے حضور آتشین قربانی اور سوختنی قربانی اور نذر کی قربانی اور ذبیحے اور تپاون ہر ایک اپنے اپنے معین دن میں گزرا نہ جائے، ماں سوا ان کے خداوند کے سبتوں کو ماننا اور اپنے ہدیوں اور منتوں اور رضا کی قربانیوں کو جو تم خداوند کے حضور لاتے ہو گزراننا۔ اور 7ویں مہینے کی 15ویں تاریخ سے جب تم زمین کی پیداوار جمع کر چکو تو 7 دن تک خداوند کی عید ماننا۔ پہلا دن خاص آرام کا ہو اور 8واں دن بھی خاص آرام ہی کا ہو۔ سو تم پہلے دن خوشنما درختوں کے پھل اور کھجور کی ڈالیاں اور گھنے درختوں کی شاخیں اور ندیوں کی بید مجنو لینا، اور تم خداوند اپنے خدا کے آگے 7 دن تک خوشی منانا۔ اور تم ہر سال خداوند کے لیے 7 روز تک یہ عید مانا کرنا۔ تمہاری نسل در نسل سدا یہی آئین رہے گا کہ تم 7ویں مہینے اس عید کو مانو۔ 7 روز تک برابر تم سائبانوں میں رہنا، جتنے اسرائیل کی نسل کے ہیں سب کے سب سائبانوں میں رہیں، تاکہ تمہاری نسل کو معلوم ہو کہ جب میں بنی اسرائیل کو ملک مصر سے نکال کر لا رہا تھا تو میں نے ان کو سائبانوں میں ٹکایا تھا۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ سو موسیٰ نے بنی اسرائیل کو خداوند کی مقررہ عیدیں بتا دیں۔